जिस सफ में इस उम्मत का सबसे बड़ा अमीन हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह भी हो, जिस सफ में इस उम्मत का सबसे बड़ा कारी हजरत उबय इब्न काब भी हो, जिस सफ में उम्मत और कुरान पाक का सबसे बड़ा मुफस्सिर हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास भी हो, जिस सफ में इस उम्मत का सबसे बड़ा फकीह हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद भी हो, जिस सफ में दामाद पैगंबर फातिह खैबर हजरत अलीउल मुर्तजा भी हो, जिस सफ में तिन नूरैन हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान भी हो, जिस सफ में खलीफा राशिद हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसी हस्ती हो, 1.25 लाख सहाबा कराम की सफ में अगर किसी सहाबी को मेरे पैगंबर ने अपना खलील बनाने और अपने दोस्त बनाने की ख्वाहिश जाहिर की है, वो सहाबी सिर्फ और सिर्फ हजरत अबू बकर हैं। इंतहाई काबिल कदर मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी, आपके सामने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मुक़द्दस और बाबरकत कलाम कुरान मजीद फुरक़ान हमीद सूरह नूर की एक आयत तिलावत की गई है। जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इशारे से अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान और उनकी मनक़बत ज़िक्र फरमाई है। गुज़श्ता मज़मून के तसलसल के साथ हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़ज़ाइल और उनका शान और उनके मनाक़िब ज़िक्र हो रहे हैं कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम के बाद इस बड़ी कायनात में मेरे रब ने अगर किसी हस्ती को शान वाला बनाया है, अज़मत वाला बनाया है, तो वो हज़रत अबू बकर हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर मेरे और आपके हबीब समेत तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को अगर एक सफ में जमा किया जाए तो सिर्फ एक पैगंबर ऐसा है, एक हस्ती ऐसी है जिसको अल्लाह पाक ने अपना खलील मुंतखब फरमाया है, और वो हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। कि अल्लाह पाक खुद फरमाते हैं वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हजरत इब्राहीम को अपना खलील बनाया, अपना खलील चुना, अपना दोस्त बनाया। और फिर अगर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को एक सफ में जमा किया जाए, जिस सफ में बयातुर रिज़वान में शिरकत करने वाले 1400 सहाबा इकराम भी हों, जिस सफ में असहाबे बदर 313 सहाबा इकराम भी हों, जिस सफ में वो 10 सहाबा जिनको एक ही मजलिस में जन्नत की बिशारत और खुशखबरी दी गई है वो भी हों, जिस सफ में इस उम्मत का सबसे बड़ा अमीन हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह भी हो, जिस सफ में इस उम्मत का सबसे बड़ा कारी हजरत उबय इब्न काब भी हो, जिस सफ में इस उम्मत और कुरान पाक का सबसे बड़ा मुफस्सिर हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास भी हो, जिस सफ में इस उम्मत का सबसे बड़ा फकीह हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद भी हो, जिस सफ में दामाद पैगंबर फातिह खैबर हजरत अलीउल मुर्तजा भी हो, जिस सफ में ज़िन्नूरैन हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान भी हो, जिस सफ में खलीफा राशिद हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी हस्ती हो,
सवा लाख सहाबा किराम की सफ में अगर किसी सहाबी को मेरे पैगंबर ने अपना खलील बनाने और अपने दोस्त बनाने की ख्वाहिश जाहिर की है तो वो सहाबी सिर्फ और सिर्फ हजरत अबू बकर हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इरशाद फरमाया, लौ कुन्तु मुत्तखिज़न खलीलन सिवल्लाह लत्तखज़्तु अबा बकरिन खलीला। अगर मैं रब के अलावा किसी को ऐसा दोस्त बनाने वाला होता कि दिल के खाने में सिर्फ वही हो, उसके अलावा और कोई ना हो, तो मैं ऐसा दोस्त हजरत अबू बकर को बना लेता। तो एक तरफ अंबिया के सफ में अगर खलील हैं तो हजरत इब्राहीम, और दूसरी तरफ सहाबा किराम की सफ में अगर खलील बनने की कोई हस्ती लायक हैं तो वो है हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे और आपके हबीब पैगंबर ने जिंदगी के दो सफर बड़े अजीब किए। एक में हम सफर हजरत जिब्रील बुराक लेकर आपके दरवाजे पर आया, दूसरे सफर में मेरे हबीब अपने दरवाजे और घर से निकलकर अपने हमसफर के दरवाजे पर जाकर दस्तक दी हैं और उसको अपना हमसफर बनाया है। और ये हमसफर हजरत अबू बकर हैं जो आया नहीं, जिसके दरवाजे पर खुद मेरा और आपका हबीब चल कर गया है। उस सफर में हजरत जिब्रील ने बुराक पेश की है, इस सफर में हजरत अबू बकर ने अपने कंधे पेश किए हैं। कितने सारे अहादीस के जखीरे में ये मौजूद हैं कि अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इरशाद फरमाया, फुला फुला मौके पर ये बात हुई जहां मैं भी मौजूद था, जहां अबू बकर और उमर भी थे। सहाबा किराम के जुर्मट में अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि अभी रास्ते में आते हुए एक जानवर, एक गाय ने मुझसे बात की और अपने मालिक की शिकायत की है कि वो मुझे चारा कम खिलाता है, मेरा ख्याल नहीं करता। सहाबा किराम ने दूसरी की तरफ देखते हुए अर्ज किया, अबक़रतुन ततकल्लम, क्या गाय भी बोलती है? अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इरशाद फरमाया, हां, अगर बुलवाने वाला बुलवाना चाहे तो वो जानवरों से भी बुलवा लेता है, वो उनकी जुबान में भी गोयाई अता कर लेता है। फरमाया उस गाय ने बात की है, मैं भी तस्दीक करता हूं, ये अबू बकर और उमर भी तस्दीक करते हैं, जबकि न वहां अबू बकर थे न वहां उमर थे। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इरशाद फरमाया, मैं अपने रोजे मुबारक से उठूंगा, फरमाया मेरे एक जानिब अबू बकर होंगे और एक जानिब उमर होंगे। फरमाया मेरे रब ने मुझे 4 वजीर अता किए हैं, 2 वजीर मेरे आसमानों में हैं, 2 वजीर जमीन पर हैं। फरमाया जमीन पर जो 2 मेरे मुशीर और मेरे वजीर हैं, एक अबू बकर है और एक उमर है। एक नहीं सैकड़ों मिसालें ऐसे मिल जाएंगी जहां अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने अपने साथ हजरत अबू बकर को शरीक करवाया है कि फुला फुला काम मैंने भी किया, अबू बकर ने भी किया, फुला फुला मकाम पर मैं भी था, अबू बकर भी था, फुला फुला मकाम पर मेरे साथ अबू बकर भी थे। सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ाई, सहाबा किराम से पूछा कि आज किसी ने किसी मुसलमान की अयादत और बीमार पुरसी की है? सहाबा किराम खामोश। एक उंगली फिजा में बुलंद हुई। सहाबा किराम ने भी देखा, अल्लाह के हबीब ने भी देखा कि ये बुलंद होने वाली उंगली ये किसी और की नहीं, ये हजरत अबू बकर की थी।
پھر آپ نے پوچھا کہ تم میں سے آج کسی نے کسی مسکین، یتیم، غریب، مسکین اس کو کھانا کھلایا ہے؟ صحابہ پھر خاموش۔ حضرت ابو بکر کی انگلی پھر فضا میں بلند ہوئی۔ پھر اللہ کے حبیب نے پوچھا کہ آج تم میں سے کسی نے کسی مسلمان کی جنازے میں شرکت کی ہے، اس کی تجہیز تکفین میں شرکت کی ہے؟ پھر فضا میں حضرت ابو بکر کی انگلی بلند ہوئی ہے۔ تو اللہ کے پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا یہ خصلتیں کسی جنتی کی زندگی میں ہی ہو سکتی ہیں، یہ عادتیں، یہ خصلتیں اس ہستی کی ہوں گی جو ہستی جنتی ہے۔ اور صرف جنتی نہیں، جب جنت کے دروازوں پر جائے گا تو 8 دروازوں سے آواز آئے گی، صدا بلند ہوگی، پکار اٹھے گی، مرحباً بی بکرن، مرحباً بی بکرن۔ ابو بکر کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، ابو بکر کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ ذرا سوچئے وہ کیا ہستی ہے، جب جنت کے دروازے پر جائے تو جنت خوش ہوتی ہے، جب جنت کے دروازے تک پہنچے تو جنت خوش ہوتی ہے کہ کون سی ہستی میرا مکین بن رہی ہے، کون سی ہستی ہے جو میرے اندر آ رہی ہے، اور وہ مرحبا کہتی ہے، خوش آمدید کہتی ہے۔ جبکہ ہماری خواہش ہے کہ ہم جنتی بنیں، اور جنت کی خواہش یہ ہے کہ میرا مکین ابو بکر ملے، میرے گلیوں میں ابو بکر گھومے اور پھرے، یہ جنت کی خواہش ہے، یہ جنت کی تمنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرمانے سے 5 دن پہلے مسجد میں تشریف لائے، ظہر کی نماز پڑھائی، صحابہ اکرام سے آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، اور اس خطبے میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ پاک نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ اگر وہ دنیا میں رہنا چاہیں تو دنیا میں رہیں، اور اگر وہ رب کے پاس آنا چاہیں تو وہ اپنے رب کے پاس آ جائے۔ اس بندے نے رب کے ہاں جانا پسند کر لیا۔ اللہ کے پیارے پیغمبر نے یہ بات فرمائی ہے، یہ نہیں فرمایا وہ بندہ کون ہے، کس کو اختیار دیا گیا ہے، صرف اتنا فرمایا اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا۔ یہ جملہ مکمل ہونا تھا، کسی کے رونے کی آواز بلند ہوئی، صحابہ کرام نے اپنے پہلو میں دیکھنا شروع کیا کہ رونے والا کون ہے، کیا ہو گیا، کیوں رو رہا ہے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر نے تو رونے کی کوئی بات فرمائی نہیں ہے، اللہ کے پیارے پیغمبر نے تو ایک بندے کی بات فرمائی ہے کہ کسی بندے کو اللہ نے اختیار دیا، اس بندے نے رب کے ہاں جانا پسند کر لیا ہے۔ صحابہ کرام نے دیکھا رونے والا کوئی اور نہیں، وہ ان کا سردار، وہ ان کا امام، وہ ان میں سب سے افضل اور عالم حضرت ابو بکر تھے رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحابہ کرام نے حیران ہو کر عرض کیا ابو بکر کیوں رو رہے ہیں آپ، رونے کی تو کوئی بات نہیں ہے۔ عرض کرنے لگے تمہیں سمجھ آئے کہ نہ آئے، جس بندے کو اختیار دیا گیا ہے وہ عبد مخیر، جس کو اختیار دیا گیا ہے وہ کوئی اور نہیں، وہ منبر پر تشریف فرما، دونوں جہانوں کا سردار میرا دلبر ہے۔ اب یہ مجھ سے اور آپ سے، امت سے الگ ہو رہا ہے، جدا ہو رہا ہے، مجھے اس کی جدائی پر کہ بچپن سے لے کر ابھی تک جو میں جس کے ساتھ ہوں اب وہ مجھ سے الگ ہونے والا ہے، وہ مجھ سے جدا ہونے والا ہے، اس جدائی پہ رو رہا ہوں۔ جو بات صحابہ کرام سمجھ رہے تھے، اشارہ ہے کسی بندے کے لیے، حضرت ابو بکر کی نگاہ وہاں تک بھی پہنچی کہ کوئی اور نہیں، وہ میرا حبیب ہے۔ وہ مزاج نبوت کو سمجھنے والے تھے، وہ مزاج رسالت کو سمجھنے والے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک دفعہ تورات کا
ایک پرچہ ملا، ایک صفحہ ملا، اس کی تلاوت کر رہے تھے، خیال نہیں تھا، پیارے پیغمبر کا چہرہ غصے سے لال ہو رہا تھا۔ حضرت ابو بکر نے دیکھا کہ میرے حبیب کس چیز پر غصہ ہو رہے ہیں، اور کوئی چیز نظر نہیں آئی سوائے اس کے کہ حضرت عمر اس پرچے کے، اس صفحے کے تلاوت کر رہے تھے۔ آپ نے فرمایا عمر سکلت کا امک، تیری ماں تیری اوپر روئے، اما ترا بوجہ رسول اللہ، دونوں جہانوں کے سردار کے چہرے انور کی طرف دیکھ نہیں رہے ہو؟ انہوں نے دیکھا تو صفحے کو ایک طرف رکھ کے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا، یہ کلمات دہراتے اللہ کے پیارے پیغمبر کا غصہ ٹھنڈا کروایا۔ یہ مزاج نبوت کو سمجھنے والے کہ اس وقت میرے آقا کو غصہ کس بات پر آیا، یہ مزاج سمجھنے والا صرف حضرت ابو بکر ہیں۔ وہ حضرت ابو بکر جو میرے پیغمبر کا پہلا صحابی بھی ہیں، پہلا امتی بھی ہیں، جو زندگی بھر اس کے ساتھ رہا ہے، اب بھی ساتھ ہیں، قیامت میں بھی ساتھ، جنت میں بھی ساتھ ہوگا۔ تقریباً 6 سے 8 سال کی عمر میں آپس میں دوستی بنی ہے، اور یہ دوستی ایسی پکی اور اتنی سچی ہے کہ اب ابد الآباد کے لیے، ہمیشہ کے لیے ہے۔ زمانہ اسلام سے پہلے کی بھی ہے، زمانہ اسلام کے بعد کی بھی ہے، اب روضہ رسول میں بھی ہے، حشر میں بھی ہے، اور جنت میں بھی ہوگی۔ یہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل مبارک میں رہتے ہوئے بہت زیادہ احتیاط سے کام لیا۔ صرف 150 احادیث روایت کی ہیں، پوری زندگی ساتھ رہا ہے، لیکن روایت فرماتے ہیں تو تقریباً 142 143 احادیث ہیں، جن کے راوی حضرت ابو بکر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان میں سے ایک حدیث حضرت ابو بکر فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے اور آپ کے حبیب پیغمبر نے ارشاد فرمایا، ما من رجل، فرمایا کوئی بھی آدمی جب اس سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، کوئی خطا سرزد ہو جاتی ہے، شیطان ورغلا دیتا ہے، نفس بہکا دیتا ہے، نفس کے بہکاوے میں آ کر یہ کوئی خطا کر بیٹھتا ہے، اس کے بعد احساس ہوتا ہے کہ میں نے تو گناہ کر لیا ہے، میں نے خطا کر لی ہے، مجھ سے برائی ہو گئی ہے، فیتوضا، پھر وہ آدمی وضو کرتا ہے، عام وضو نہیں، فیحسن الوضو، اچھے طریقے سے وضو کرتا ہے، فرائض کا بھی خیال، اس کے واجبات کا، اس کے سنن کا، اس کے مستحبات کا، غرض جتنی بھی چیزیں ہیں ان تمام کا خیال رکھیں۔ تو فرمایا کہ وہ اچھے طریقے سے وضو کرے، اور پھر ثم یصلی رکعتین، پھر 2 رکعت توبے کی ادا کر لے، ربا مجھ سے خطا ہو گیا ہے، گناہ ہو گیا ہے، معافی کا طلبگار ہوں۔ ثم یستغفر اللہ، پھر اللہ پاک سے بخشش طلب کرتا ہے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا الا غفر اللہ لہ، اللہ پاک اس آدمی کے اس خطا اور گناہ کو بخش دیتا ہے۔ اب یہ 2 رکعت توبہ ادا کرنا، اچھے طریقے سے وضو کرنا، اور اس 2 رکعتوں کے بعد اس کے گناہوں کو معاف ہونا، روایت کرنے والے صحابی ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہی حضرت ابو بکر فرماتے ہیں اللہ کے پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا ان اللہ عز وجل حرم الجنہ، کہ اللہ پاک نے جنت کو حرام کر رکھا ہے۔ کس پر؟ اس جسم پر، اس جسد پر، اس انسان پر، اس ہستی پر، اس آدمی پر جس کی غذا حرام ہو۔
जिसका खाना पीना हराम का हो। हजरत अबू बकर फरमाते अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक ने इस पर जन्नत को हराम कर रखा है। यह जन्नत में नहीं जा सकेगा जिसके पेट में हराम का लुक़मा मौजूद हो, जिसकी ग़िज़ा, जिसका खाना पीना हराम का हो। फरमाया वो आदमी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। खुद इन्हीं का वाक़या है। एक गुलाम दिन भर काम करते, रात को मजदूरी करके आपके सामने पेश करते। एक दफा उन्होंने कुछ खजूरें पेश की। आपको भूख लगी थी, पहले पूछा करते थे, आज पूछे बगैर उसे कुछ खा लिया। तो गुलाम कहने लगा, आका हमेशा आपने सवाल किया है कहां से लाए, कैसे लाए, किसका है, आज कोई सवाल नहीं किया, पर मैं बता दो। तो अर्ज करने लगा कि जमाने जाहिलियत में मैं कहानत किया करता था, वो हाथ के लकीर देखकर किस्मत मालूम किया करता था। तो मैंने किसी के लिए कहानत की हुई थी, उस वक़्त उसने उसका पैसा नहीं दिया था। आज के मुहावरे के एतबार से उसने शुक्राना उस वक़्त अदा नहीं किया था। आज मिला तो आज उसने शुक्राना अदा किया, वो शुक्राना आपके दरबार में पेश किया गया। आपने फरमाया ये तो हराम है। उसको उल्टी किया, फिर पानी पीते रहे, उल्टी करते रहे, पीते रहे, उल्टी करते रहे, यहां तक कि मैदा बिल्कुल धुलवा दिया। और फिर यही बात इरशाद फरमाई कि मैंने अपने हबीब से सुना है कि जिसकी जिस्म की ग़िज़ा हराम की हो उस पर जन्नत हराम है, वो जन्नत में कभी दाखिल भी नहीं हो सकता है। रिवायत भी खुद उनकी और खुद उनका अमल भी। यही हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, फरमाया कि मैं अल्लाह पाक से मांगता हूं तो हमेशा आफवा और आफियत मांगता हूं। मैं जब भी अल्लाह से मांगता हूं तो फरमाया आफवा मांगता हूं और आफियत मांगता हूं। आफवा अल्लाह पाक मुझे बख्श दे, जबकि अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया अबू बकर तू जन्नती हैं। अल्लाह पाक ने जिब्रील को भेजा, जाओ अबू बकर पर मेरा सलाम अर्ज कर दें, जाकर अबू बकर से पूछें अब मुझसे खुश हैं, राजी हैं। ये मकाम, उसके बावजूद फरमाया जब भी रब से मांगना हो तो अफ़्वा मांगता हूं, बख्शिश मांगता हूं, माफी मांगता हूं। और दूसरे नंबर पर फरमाया आफियत मांगता हूं कि रब की तरफ से कोई मुसीबत, कोई तकलीफ, कोई दुख ना आए। मैं अबू बकर कमजोर हूं, रब का इम्तिहान पास नहीं कर सकता। तो अपने कमजोरी, अपनी एजज को सामने रखकर रब से हमेशा आफियत मांगता हूं कि मेरा रब मेरे साथ आफियत का मामला फरमाए। अल्लाह के प्यारे पैगंबर मस्जिद में तशरीफ फरमा है। एक सहाबी आए, उन्होंने नमाज पढ़ी और फिर दुआ के लिए हाथ उठाए और दुआ मांगनी शुरू की, ए अल्लाह मुझे सब्र दे दें, ए अल्लाह मुझे इस्तिकामत दे दें। आपने फरमाया मुसीबत मांग रहे हो? सहाबी ने अर्ज की अल्लाह के हबीब सब्र मांगा है, सुबात साबित कदमी मांगी है। फरमाया सब्र कब आएगा? मुसीबत आएगी तो सब्र करोगे, इम्तिहान आएगा तो साबित कदम रहोगे। तो आपने तो मुसीबत मांगी है। अर्ज करने लगे अल्लाह के हबीब क्या मांगू? फरमाया आफियत मांगू, आफियत मांगू। अल्लाह के प्यारे पैगंबर खुद दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल अफ़्व वल आफियता फिद दुनिया वल आखिरा। अल्लाह अफ़्वा भी मांगता हूं, आफियत भी मांगता हूं, और आफियत दुनिया की भी, आफियत आखिरत की भी, कि दुनिया की जिंदगी भी आफियत की हो और आखिरत में जन्नत तक का सफर यह भी आफियत के साथ हो जाए। तो यहां हजरत अबू बकर भी फरमाते हैं मैं अल्लाह से मांगता हूं तो अफ़्व और आफियत मांगता हूं। यह हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी है। फजाइल बेशुमार हैं, महासिन बेशुमार हैं, लेकिन आपकी सीरत एक नुक्ता,
آپ کی سیرت میں ایک نقطہ جو میرے حبیب کی مرضی تھی وہ حضرت ابو بکر کی عادت تھی. جو حضرت ابو بکر کی زندگی بھر جو عادت بنی تھی وہ عادت وہی تھی جو میرے پیغمبر کی مرضی. جیسا وہ چاہتے تھے ابو بکر نے اپنے آپ کو ایسا بنا دیا تھا. حضرت ابو بکر کی سیرت مجھے اور آپ سے بھی یہی مطالبہ کرتا ہے کہ اپنے آپ کو ویسا بنائے جیسے اللہ کے پیارے پیغمبر نے ہمیں بتایا ہے. تو پھر قیامت کے دن حشر بھی صدیقین کے ساتھ ہوگا اور صدیقین کے سردار ہوں گے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ پاک مجھے اور آپ کو ہر مسلمان کو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی آخرت اور میدان حشر میں معیت اور ان کی سفارش اور ان کی شفاعت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.